भीनी सुहानी सुबह में ठंडक जिगर की है। मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। भीनी सुहानी सुबह में ठंडक जिगर की है। कलियां खिली दिलों की हवा ये किधर की है। कलियां खिली दिलों की हवा ये किधर की है। और आला हजरत सरकार ने अजमत मदीना बयान करते हुए यूं तहरीर फरमाया है कि तैबा में मर के ठंडे चले जाओ आंखें बंद। तैबा में मर के ठंडे चले जाओ आंखें बंद। तैबा में मर के ठंडे चले जाओ आंखें बंद। सीधी सड़क ये शहरे शफाअत नगर की है। सीधी सड़क ये शहरे शफाअत नगर की है। हजरात, अजमत मदीना के हवाले से आपने बहुत कुछ उलमाए किराम से सुना होगा और किताबें पढ़ने वाले हजरात ने किताबों में भी पढ़ा होगा। हजरात, इस मुख्तसर से वक्त में दो एक बातें आपसे करके अपनी बात तमाम करना चाहूंगा। मैंने कुरान करीम के आयत करीमा को उन्वाने सुखन बनाया। अल्लाह इरशाद फरमाता है, फमन हज्जल बैत अव इतमरा फला जुनाह अलैहि। एक बार मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। हजरात, ये आयत कुरान है, ये अल्लाह का फरमान है। रब काबा इरशाद फरमाता है कि जिसने हज या उम्रा किया उस पर कोई गुनाह नहीं है। मतलब ये है, अल्लाह के मुकद्दस घर का तवाफ करने वाला, हज खाने काबा करने वाला इंसान या उम्रा करने वाला इंसान गुनाहों से इस तरह पाक हो जाता है, इस तरह गुनाहों से पाक होता है जैसे कि आज ही वो अपने माँ के शिकम से बेगुनाह पैदा हुआ हो। एक बार मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। हजरात, मुस्तफा जाने रहमत अलैहिस्सलाम की उम्मत को रब काबा ने यह मकाम बख्शा है। हजरात, पूरी दुनिया के तमाम मुसलमानों के लिए ये निजाम कुरान एक है। अल्लाह फरमाता, जिसने भी हज या उम्रा किया वो गुनाहों से बिल्कुल पाक है। हजरात, इसी बात को सुन करके पढ़कर कुछ लोग हज करने के लिए जाते हैं, उम्रा करने के लिए जाते हैं और जाने के बाद जब वापस आते हैं, वापस आकर भी उनकी वही काला बाजारी का सिस्टम जारी रहता है जो हज या उम्रा करने से पहले गुनाह की आदतें उनके अंदर थी, गुनाह के मामलात उनके अंदर थे। हज उम्रा करने के बाद भी लोग उसी तरह उन गुनाहों का इर्तिकाब करते रहते हैं। आप जरा इस आयत कुरानिया के हवाले से ये जुमला मुलाहिजा फरमाए। अल्लाह फरमाता, जिसने हज किया या उम्रा किया उस पर कोई गुनाह नहीं है, मतलब वो गुनाहों से पाक है। मगर आप ये बात ध्यान में रखें कि जो इंसान हज या उम्रा कर लेता है वो शख्स गुनाहों से पाक होता है जिसने खाने काबा का तवाफ करने के बाद, अल्लाह के मुकद्दस घर का चक्कर लगाने के बाद, खिलाफे काबा थाम कर या खाने काबा के सामने खड़े होकर उसने रब की बारगाह में ये तौबा किया और वादा किया, मौला अब तक के मैंने जो गुनाह किया है, अब तक के मुझसे जो गलतियां सरजद हुई है, ए अल्लाह, आज मैं तेरे घर के सामने खड़े होकर उन गुनाहों से तौबा करता हूँ। अरे परवरदिगारे आलम, जिंदगी का जो बकिया हिस्सा है आने वाले वक्त में उन सारे गुनाहों को न करने का वादा कर रहा हो। मतलब ये है, हमने पिछली जिंदगी से गुनाहों से तौबा किया, आने वाली जिंदगी में उन गुनाहों को न करने का वादा किया है और वापस आने के बाद हम उन तमाम गुनाहों से दूर रहेंगे तो हम गुनाहों से महफूज होंगे, तो हमारा गुनाह माफ कर दिया जाएगा, हम बेगुनाह बन करके वापस आते हैं। लेकिन अगर आप ये सोचें, हज या उम्रा जाने से पहले हम जो गुनाह करते थे वहां से वापस आने के बाद भी हम वो करते रहे तो पहले का गुनाह माफ हो जाएगा, ऐसा हरगिज नहीं है, ये बात बिल्कुल भी नहीं है। हज उम्रा करने से पहले जो गुनाह आप करते रहे, अगर हज उम्रा करने के बाद वो गुनाह आप फिर से कर रहे हैं तो पहले का गुनाह भी नामे अमल में बाकी रहेगा, बाद वाला गुनाह भी नामे अमल में लिखा जाएगा। मेरी कौम के लोगों, आप सबसे मैं गुजारिश करता हूँ, अल्लाह आपको तौफीक अता फरमाए, खुदा इस्तिताअत बख्शे, आप हज करने के लिए तशरीफ ले जाएं, अल्लाह आपको तौफीक सईद अता फरमाए, आप उम्रा पर जाएं, लेकिन वहां से आने के बाद उन सारे गुनाहों से तौबा करके आप वापस आइए। बारगाह सैयदी सरकार आला हजरत इमाम अहमद रजा खान सरकार में कुछ लोगों ने पेश होकर एक सवाल किया था, हजरत एक बात बताएं, दुनिया से लाखों लोग हज करने जाते हैं लेकिन हमें कैसे पता चले, कोई अलामत भी ऐसी है, कुछ निशानियां भी ऐसी है
کہ جس سے ہم سمجھ لیں اللہ نے ہمارا حج قبول کر لیا ہے۔ آپ ذرا سا توجہ ہماری طرف دیں، میں بہت دیر تک آپ کا پیچھا نہیں کروں گا۔ حضرات، اعلیٰ حضرت سرکار کی بارگاہ میں پوچھنے والوں نے پوچھا، حضور تمامی دنیا کے تمام لوگ حج کرنے جاتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں حجاج کرام حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، حضرت ہم کیسے جانیں کہ اللہ نے ہمارے گاؤں کے حاجی صاحب جو گئے تھے ان کا حج قبول کر لیا، ہمارے رشتہ دار جو گئے تھے اللہ نے ان کا حج قبول کیا کہ نہیں، ہمارے ملنے والے عزیز و اقربا جو حج پر گئے تھے اللہ نے ان کا حج قبول فرمایا کہ نہیں، ہم یہ کیسے جانیں؟ اس کے کچھ نشانیاں ہیں، اس کے کچھ علامات ہیں، اس کے کچھ کچھ اشارات ہیں۔ امام اہل سنت کنز الکرامت جبل العلم والاستقامت آیات من آیات اللہ معجزۃ من معجزات رسول اللہ، امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمت والرضوان ارشاد فرماتے ہیں، ہاں اس کے علامات اور اس کے کنایات ہیں، ہاں اس کی پہچان ہے کہ اللہ نے حج قبول کیا کہ نہیں۔ حضور بتائیں کہ ہم کیسے جانیں کہ حاجی صاحب حج پر گئے تھے اللہ نے ان کا حج قبول کیا کہ نہیں کیا، اللہ نے ان کا حج قبول فرمایا کہ نہیں، ہم کیسے جانیں؟ تو اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں جو انسان حج کرنے گیا تھا، آپ توجہ ہماری طرف سے جملہ آپ سماعت کریں، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جو آدمی حج کرنے گیا تھا، جو آدمی حج کرنے گیا تھا، حج کرنے جانے سے پہلے اس کے معاملات کیا تھے، حج کرنے کے بعد میں اس کے معاملات کیا ہیں، حج کرنے سے پہلے جو گناہ کرتا تھا حج کرنے کے بعد بھی اگر وہ گناہ کر رہا ہے سمجھ لو اللہ نے حج قبول نہیں فرمایا۔ حج کرنے سے پہلے جو گناہ کرتا تھا حج کرنے کے بعد وہ سارے گناہ کے کام چھوڑ دیا، توبہ کر لیا، ان کے قریب نہیں جاتا، سمجھ لینا اللہ نے حج قبول فرما لیا ہے۔ حضرات محترم، آپ سے گزارش ہے اللہ آپ کو توفیق عطا فرمائے، خدا نے دولت دی ہے تو آپ مدینہ منورہ کا سفر ضرور کریں، حج عمرہ کے لیے ضرور اللہ کے مقدس گھر کا دیدار کرنے کے لیے جائیں۔ مصطفیٰ جان رحمت علیہ الصلوۃ والتسلیم کے غلاموں، ظاہری طور پر ہم اور آپ سبھی لوگ جناب محترم قاری ربیع المصطفیٰ کو رخصت کرنے کے لیے ان کے استقبالیہ طور اس محفل میں حاضر آئے ہیں، یہ کل سفر مدینہ کے لیے جو سفر فرمائیں گے، مدینہ شریف کے لیے یہ آپ اپنا سفر جاری کریں گے۔ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں ظاہری طور پر دیکھنے کے اعتبار سے تو ایسا لگتا ہے یہ ہماری بستی کا شخص ہے، ہماری بستی کے رہنے والے آپ ہی جی ہیں، ہماری آبادی کے ڈاکٹر صاحب ہیں، ہماری آبادی کے قاری صاحب ہیں، ہمارے رشتے میں چچا لگتے ہیں یا ہمارے ماموں خالو لگتے ہیں یا رشتے میں فلاں ہمارا ان کا تعلق ہے، ہم ان کو رخصت کرنے آئے ہیں، مگر نہیں ظاہری طور پر ہماری نگاہیں دیکھ رہی ہے ہماری بستی کا ایک فرد جا رہا ہے، ظاہری طور پر ہم دیکھ رہے ہیں ہماری آبادی کا ایک انسان جا رہا ہے، مگر حقیقت میں یہ جانے والا جو جا رہا ہے دنیا کا عام آدمی نہیں، یہ مدینہ شریف جانے والا مصطفیٰ کا مہمان بن کے جا رہا ہے، رسول اللہ کا مہمان جا رہا ہے۔ ہم نبی کے مہمان کو رخصت کرنے کے لیے اور اس کے ذریعے اس کے ہاتھوں اپنے آقا کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام کا تحفہ پیش کرنے آئے ہیں۔ حضرات آپ سبھی حضرات انہیں رخصت کریں بھیجیں، ان کے ہاتھوں آپ یہ پیغام ضرور دیں حضرت در رسول پر حاضری ہو، روضہ سرکار مدینہ کے قرب میں آپ کا جانا ہو، نبی کی سنہری جالیوں پر آپ کی نگاہ پڑے، سبز گنبد کو آپ ملاحظہ فرمائیں، منبر رسول کی زیارت کا شرف حاصل کریں، مدینے کی گلیوں سے آپ کا گزر ہو، مصطفیٰ کریم پیغمبر کی بارگاہ میں ہم غلاموں کا سلام عقیدت پیش کر دینا۔ اے میرے آقا آپ نے کرم فرمایا ہے، مجھ گنہگار کی حاضری تو ہوئی ہے مگر اے میرے آقا آپ کے بہت سے دیوانے آپ کے در کی حاضری کے لیے بے چین و بے قرار تڑپ رہے ہیں، میرے آقا کرم فرما دے ان غلاموں کے بھی آپ کے در پر حاضری ہو جائے۔ حضرات مصطفیٰ جان رحمت علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ہم تمام غلامان مصطفیٰ کو اپنی امتیوں کو تعلیم عطا فرمائی ہے، ہم خانہ کعبہ کا طواف کیسے کریں گے یہ تعلیم میرے آقا نے ہمیں دے دی ہے۔ آپ حضرت تشریف لے جا رہے ہیں، آپ سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بارگاہ میں ہم سب کی طرف سے سلام عقیدت و محبت پیش فرمائیں کہ میرے آقا تمام غلاموں نے آپ کی بارگاہ میں سلامی پیش کی ہے۔
ہے آپ اسے قبول فرما کر اور سبوں کو اپنے در اطہر کی زیارت کا شرف عطا کریں۔ حضرات محترم میں عرض کرنا چاہتا ہوں، حضرت آپ تشریف لے جائیں گے، مکہ معظمہ کی بہاریں آپ دیکھیں گے، مکہ معظمہ کے حالات کا مشاہدہ کریں گے۔ اللہ کے پیارے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مکہ شریف وہ شہر ہے جہاں ایک نیکی کے بدلے میں اللہ تعالی 1,00,000 نیکیوں کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ ایک بار محبت سے کہیں سبحان اللہ۔ حضرات میرے آقا فرماتے ہیں کہ مکہ کی سرزمین پر اگر انسان ایک نیکی کرتا ہے تو اس کے بدلے میں اللہ 1,00,000 نیکیوں کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور آپ یہ بھی ذہن نشین کریں، اگر مکہ کی سرزمین پر کسی سے ایک گناہ واقع ہوتا ہے، ایک گناہ عمل میں آتا ہے تو اس کے نام عمل میں 1,00,000 گناہ بھی لکھے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ مکہ معظمہ کی خاصیت ہے، مکہ شریف کی عظمت ہے اور یہ وہاں کا مقام و مرتبہ ہے۔ مگر ذرا در مصطفیٰ کی عظمت ملاحظہ ہو، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شہر محبت کا مقام دیکھ ہے۔ اب جو رسول کائنات علیہ الصلوۃ والتسلیم کے در اطہر شہر مقدس شہر مدینہ کی آپ فضیلت کو ملاحظہ فرمائے۔ مکہ میں ایک نیکی کرنے والا 1,00,000 نیکیوں کا ثواب پاتا ہے، ایک گناہ کرنے والا 1,00,000 گناہوں کا مستحق بنتا ہے۔ مگر مدینہ شریف کا مقام یہ ہے، مدینہ شریف کے سرزمین پر اگر کوئی شخص ایک نیکی کرتا ہے تو ایک نیکی کے بدلے میں اسے 50,000 نیکیوں کا ثواب ملتا ہے۔ آپ ذہن کو حاضر رکھیے گا، مدینہ شریف میں ایک نیکی کے بدلے میں 50,000 نیکیاں ملا کرتی ہیں، مکہ میں ایک نیکی کے بدلے میں 1,00,000 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ مگر اسی کو پلٹ کر دیکھیں، اگر مکہ میں ایک گناہ ہوتا ہے اس کے بدلے میں 1,00,000 گناہ لکھے جاتے ہیں، لیکن شہر مصطفیٰ کی عظمت دیکھو، مدینہ میں اگر ایک گناہ ہوتا ہے تو اس کے بدلے میں 50,000 گناہ نہیں، ایک ہی گناہ لکھا جاتا ہے۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی ارشاد فرماتے ہیں، یا رسول اللہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ حضرات طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، سیدھی سڑک یہ شہر شفاعت نگر کی ہے۔ میں آپ سب سے عرض کرنا چاہتا ہوں میرے بھائی، اگر کبھی اتفاق ہو در رسول تک جانے کی تو یہ بات دھیان میں رکھیں، مدینہ شریف کے در و دیوار سے آپ گزریں، گلی کوچوں سے گزر فرمائیں، دھیان رکھیں، یاد رہنا چاہیے کہ آپ کے وجود سے وہاں کے کسی شخص کو تکلیف نہ پہنچے۔ آپ یہ بھی دھیان رکھیں، مدینہ شریف کی گلیوں میں گزرنے والے بہت سے جانور نظر آئیں گے، کسی فلاتے شام تک موجود رہتے ہیں اور 70,000 فرشتے شام کو آ کر صبح تک موجود رہتے ہیں، اور جو فرشتہ ایک مرتبہ بارگاہ رسول میں حاضر ہو گیا دوبارہ اسے قیامت تک پھر حاضری کا اتفاق نہیں ہوتا ہے۔ حضرات یہ فرشتگان رحمت بارگاہ رسول میں روضے رسول پر آ کر کرتے کیا ہے؟ 70,000 فرشتے صبح آتے ہیں، وہ شام کو چلے جاتے، 70,000 فرشتے شام کو آتے، وہ صبح کو جاتے ہیں۔ یہ آنے والے ملائکہ، یہ فرشتگان رحمت، یہ ملائکہ مقربین بارگاہ رسول روضے رسول پر آنے کے بعد یہ نمازیں نہیں پڑھتے ہیں، یہ تلاوت قرآن نہیں کرتے ہیں، تسبیح و تحلیل نہیں کرتے ہیں، اوراد و وظائف نہیں کرتے ہیں، یہ سارے فرشتے مصطفیٰ کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ سبحان اللہ! آپ اندازہ لگائیں مصطفیٰ کی عظمت کتنی بلند رب نے فرمائی ہے کہ 70,000 فرشتے صبح سے
شام تک درود بھیجیں، 70,000 فرشتے شام سے صبح تک بارگاہ نبی میں درود و سلام کے خراج پیش کرتے ہیں۔ اے میرے بھائی، جب وہ فرشتگان رحمت بارگاہ رسول میں درود و سلام کا درود و سلام کی سوغات پیش کرتے تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں۔ غلام مصطفیٰ، عاشق رسول، نبی کا دیوانہ، نبی کا نام لینے والا، نبی کا وفادار امتی نبی پر صلاۃ و سلام پڑھتا ہے، بہتوں کے پیٹ میں درد ہوتی ہے، بہتوں کو اعتراض ہوتا ہے، بہتوں کو تکلیف کا احساس ہوتا نہیں میرے بھائی، مصطفیٰ کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھنا یہ کوئی آج کی نئی بات نہیں ہے۔ درود و سلام بارگاہ مصطفیٰ میں پیش کرنا یہ فرشتوں کی سنت ہے، خود رب کائنات کی سنت ہے۔ حضرات، اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ فرماتا ہے اے ایمان والو، اے ایمان والو، اے ایمان والو سنو، اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی پر درود و سلام بھیجتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو تم بھی نبی پر خوب خوب درود و سلام بھیجا کرو۔ حضرات، آپ سے گزارش ہے بارگاہ رسول کائنات علیہ الصلوۃ والتسلیم میں آپ سے جتنا ہو سکے شب و روز اٹھتے بیٹھتے آپ ہر وقت بارگاہ رسول میں درود پاک کا خراج پیش کریں، درود و سلام کے نذرانے بارگاہ رسول کریم میں پیش کیا کریں۔ اللہ اس کا صلہ، اس کا اجر، اس کی جزا آپ کو دارین میں ضرور عطا فرمائے گا۔ حضرات محترم، رسول کائنات علیہ الصلوۃ والتسلیم کے در کی حاضری سبوں کو میسر نہیں ہے۔ اس دنیا میں بہت سے دولت مند ہیں، اس دنیا میں بہت سے اہل ثروت پائے جاتے ہیں، اس دنیا میں بہت سے اہل ثروت پائے جاتے ہیں، مگر سبوں کو در رسول کی حاضری نصیب نہیں ہوتی ہے۔ در رسول کی حاضری اسی کو نصیب ہوتی ہے کہ جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا۔ یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ حضرات، مصطفیٰ کریم پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کے روضے اطہر کی حاضری کی طلب اور تمنا ہم تمام مسلمان مرد و عورت سبوں کے دلوں میں ضرور ہونا چاہیے۔ رب قدیر ہم تمام مسلمانان اہل سنت کو اپنے حبیب کا مقدس در دیکھنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ حضرات، کل کی جو مبارک و مسعود تاریخ ہے جسے 26 رجب شریف کہتے ہیں، کل کا دن گزار کر جو 27ویں شب آنے والی ہے، اسی 27ویں شب میں ہی اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو اپنا دیدار خاص عطا فرمایا تھا۔ ایک بار محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ۔ حضرات، اسی 27ویں رجب کی تاریخ میں 27ویں شب میں اللہ رب کائنات نے اپنے حبیب کو اپنی بارگاہ خاص میں بلایا، اپنے قرب خاص میں بلا کر بہت بڑا انعام و اکرام سے نوازا ہے۔ حضرات، عظمت رسول کے حوالے سے بہت ساری باتیں آپ سے کی جا سکتی ہیں، مگر چونکہ وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں ہے، بس صرف ایک بات آپ کے سامنے عرض کر کے میں اپنی بات تمام کرتا ہوں۔ حضرات، آج دنیا میں بہت سے لوگ اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ رسول اللہ کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ ایک بار کہہ دیجئے معاذ اللہ رب العالمین۔ حضرات، دنیا میں لوگ طرح طرح کا پروپیگنڈا کرتے ہیں، طرح طرح کی واہیات بے بنیاد من گڑھنت باتیں تیار کرتے ہیں کہ مصطفیٰ جان رحمت کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا، نبی کے اختیار میں کچھ نہیں ہے، نبی کے پاور میں کچھ نہیں ہے۔ حضرات، میں عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ لوگوں رسول کائنات کا اختیار دیکھنا چاہتے ہو، جو لوگ اختیار مصطفیٰ کے منکر ہیں انہیں کے لیے لمحہ فکریہ ہے، انہیں سمجھنا چاہیے، غور کرنا چاہیے کہ یہ لوگوں مصطفیٰ کریم کے اختیار کو آپ ذرا سا دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے معراج کی رات اپنے حبیب کو بلایا اور بلانے کے بعد اللہ نے کتنے وقت کی نماز عطا فرمائی تھی؟ آپ سبھی حضرات جانتے ہیں کہ خدا نے اپنے حبیب کو اپنی امت کے لیے 50 وقت کی نماز عطا فرمائی ہے، 50 وقت کی نماز عطا فرمائی۔ حضرات، رسول کائنات علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ نے 50 وقت کی نماز دیا۔ 50 وقت نماز لے کر میرے آقا جب واپس آئے، حضرت موسیٰ کلیم اللہ سے ملاقات ہوئی۔ حضرت موسیٰ نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ نے اپنی امت کے لیے خدا کی بارگاہ سے کون سا تحفہ حاصل کیا؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کی امت کے لیے کون سا تحفہ عطا فرمایا ہے؟ مصطفیٰ کریم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے میری امت کے لیے 50 وقت کی نمازیں عطا فرمائی ہے، 50 وقت کی نمازیں عطا فرمائی ہے۔ آپ ذرا سا ذہن کو
हाजिर रखिएगा। हजरत मूसा कलीम अल्लाह ने पूछा, सरकार ने बताया 50 टाइम की नमाजें अल्लाह ने दी है, तो खुदा के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हजरत मूसा अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, आपकी उम्मत बहुत कमजोर है, 50 वक्त की नमाज अदा नहीं कर पाएगी। या रसूल अल्लाह, आप खुदा की बारगाह में फिर जाएं और जाने के बाद कुछ कम करवाएं। मेरे आका तशरीफ ले गए, अल्लाह रब्बे कायनात ने 5 वक्त की नमाज कम कर दिया, माफ कर दिया, 45 वक्त की नमाज लेकर वापस हुए। मूसा कलीमुल्लाह ने फिर पूछा, सरकार ने बयान फरमाया 5 वक्त की नमाजें कम हो गई, 45 वक्त की नमाजें बची है। मूसा ने फिर अरीजा पेश किया, या रसूल अल्लाह, अब 45 वक्त की नमाज भी आपकी उम्मत नहीं पढ़ पाएगी, आप जाइए और कम करवाइए। तवज्जो से सुनिएगा, मेरे आका अलैहिस्सलाम फिर वापस गए। हजरत मूसा बार बार पूछते रहे, सरकार खुदा की बारगाह में जाते रहे, हजरत मूसा हर बार यही कहते रहे, या रसूल अल्लाह, आपकी उम्मत बहुत कमजोर है, आपकी उम्मत बहुत नादार और नातवा है। या रसूल अल्लाह, आपकी उम्मत इतने वक्त की नमाजें नहीं पढ़ पाएगी, बहुत कमजोर है, जाइए और कम करवाइए। सरकार वापस जाते रब की बारगाह में, अल्लाह हर मर्तबा 5-5 वक्त की नमाजें कम कर देता, 50 वक्त की नमाज दे के भेजा था। सरकार खुदा की बारगाह में 9 मर्तबा गए और 9 मर्तबा में 5-5 वक्त की नमाजें कम होती रही। गोया कि सरकार 9 मर्तबा खुदा की बारगाह में गए और 9 मर्तबा में 5 वक्त की नमाजें कम होकर 45 वक्त की नमाजें माफ हो गई, 5 वक्त की नमाजें बची है। अब जो हजरात नमाजें पढ़ने में बड़ी दिक्कत का एहसास करते हैं, नमाजें पढ़ने में जो लोग कोताही से काम लेते हैं, नमाज पढ़ने के लिए जो इंसान अपने दिल में मोहब्बत और लगाव नहीं पाता, वो सोच रहा होगा सरकार एक चक्कर और चले गए होते तो हम लोगों की तकलीफ दूर हो जाती, अगर आका एक मर्तबा और चले गए होते तो इन 5 नमाजों का भी काम फाइनल हो जाता। मगर आप जरा सा ज़हन को हाजिर रखिएगा, हजरत मूसा कलीमुल्लाह ने फिर कहा था, या रसूल अल्लाह, 5 वक्त की नमाज है, इतने वक्त की नमाज भी आपकी उम्मत नहीं पढ़ पाएगी, अब भी बहुत ज्यादा है, आपकी उम्मत बहुत कमजोर है। सरकार मदीना का जवाब सुनो, अल्लाह के हबीब फरमाते हैं, ए मूसा कलीमुल्लाह, अब मुझे अपने रब की बारगाह में जाते हुए शर्म आती है। हजरात, कुछ लोग कहते हैं कि सरकार मदीना अलैहिस्सलातु व तस्लीम के हवाले से तरह तरह की बकवास करते हैं। हजरात, जुमले हदीस पाक के हवाले से यही किताबों में मिलते हैं। सरकार ने फरमाया था, ए मूसा कलीमुल्लाह, अब मुझे अपने रब की बारगाह में जाते हुए शर्म आती है। हजरात, इसमें हिकमत क्या थी? हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा पैगंबर तक लाखों नबी दुनिया में तशरीफ लाए हैं, कोई और पैगंबर रास्ते में ना मिला। हजरत मूसा कलीमुल्लाह ही से मुलाकात क्यों हुई? वही क्यों कह रहे हैं कि या रसूल अल्लाह, आप जाइए और नमाजें कम करवाइए, जाइए और नमाजें कम करवाइए, जाइए और नमाजें कम करवाइए। हजरत मूसा ही से मुलाकात की हुई। हजरत ईसा भी मिल सकते थे, हजरत दाऊद भी मिल सकते थे, हजरत यूसुफ और यूनुस से मुलाकात हो सकती थी, इब्राहिम और इस्माइल रास्ते में बैठ सकते थे, लेकिन हजरत मूसा कलीमुल्लाह ही को रब ने क्यों बिठाया रास्ते में? उसकी वजह यह है कि एक मकाम वो था जब हजरत मूसा ने रब की बारगाह में अरीजा पेश किया था, रब्बे अरिनी, ए अल्लाह मुझे अपना जलवा दिखा दे, मौला अपना दीदार करा दे। तो रब ने फरमाया था, या मूसा लन तरानी, तुम नहीं देख पाओगे। हजरत मोहतरम यहाँ मूसा को रास्ते में बिठाकर अपने हबीब को अपनी बारगाह में बुलाकर वापस भेजा, अब देखकर फिर बुलाया। ये मुस्तफा जान रहमत का बारगाह खुदाबंदी में बार बार आने जाने के हवाले से रब ने हजरत मूसा को इशारतन बता दिया, मूसा मैंने तुम्हारे सामने अपने नूर की तजल्ली की एक झलक डाली थी तो तुम बेहोश हो गए, ये तुम्हारा मकाम था, ये हबीबुल्लाह का मकाम है, महबूब आ रहे हैं जा रहे हैं, उनका दीदार करोगे मेरा दीदार हो जाएगा। अल्लाह के हबीब फरमाते हैं, मन रानी फकत राल हक, मुस्तफा फरमाते हैं जिसने मुझे देखा उसने रब को देख लिया। हजरात, ये दीदार मुस्तफा का मकाम है। मैं अर्ज कर रहा था, रसूल कायनात 5 वक्त की नमाज़ें लेकर आए हैं। अब मैं पूरी दुनिया से कहना चाहता हूँ, ये लोगों जिनका अकीदा ये है मुस्तफा के चाहने से, नबी की चाहत से कुछ नहीं होता, उनसे कहूंगा कि तुम 50 वक्त
चाहत की नमाजें पढ़ो। हम अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा यह है कि मुस्तफा ने जो चाहा वो हुआ है, मुस्तफा जो चाहते हैं वो होता है, और मुस्तफा क़यामत में जो चाहेंगे वही होगा। हम जब नबी के इख्तियार, नबी के चाहत के कायल हैं, हम 50 की 5 पढ़ेंगे, और जो नबी के इख्तियार के मुनकिर हैं उन्हें चाहिए 5 नहीं 50 वक्त की नमाजें पढ़ो। हजरात, वक्त नहीं वरना मेराज रसूल के हवाले से बहुत सारे इंकिशाफ और बहुत सारी बारीकियां मैं आपके सामने बयान करता। मैं आप सबसे एक पैगाम देकर आपसे रुखसत होना चाहता हूँ। वो पैगाम यह है कि मेरे भाई, आज के दौर में हम मुसलमानों को तालीमी माहौल में आगे आने की जरूरत है। अपने बच्चों को तालीम के मैदान में उतारने की जरूरत है। आज ये वक्त की अहम जरूरत है। हमारा बच्चा जाहिल नहीं होना चाहिए, हमारी बच्चियां जाहिल नहीं होनी चाहिए। आप जरा सा ज़हन को हाजिर रखें, वो जमाना गुजर चुका है, वो दौर गुजर चुका है जब जहालत के साथ जिंदगी आसानी के साथ गुजर जाती थी, कोई दिक्कत और दुश्वारी का सामना नहीं होता था। आज के टाइम में अगर बच्चे जाहिल रहेंगे तो दुनिया में रास्ता चलना उनके लिए दुश्वार हो जाएगा। जिंदगी की सारी जरूरतें पूरी करना उनके लिए दुश्वार से दुश्वार तर होता जाएगा। इसलिए आप सबसे कहना चाहता हूँ, बच्चों को जाहिल मत छोड़ो। 12-14 साल 15-16 साल का बच्चा होता, हम बम्बई भेज करके उससे पैसे तो कमवा लेते हैं, हम उसे दीन नहीं पढ़ाते हैं, उसे तालीम नहीं दिलाते हैं, उसे एजुकेशन से दूर रखते हैं, उसे तालीम याफ्ता नहीं बनाते हैं। आप सर्च करना चाहता हूँ, ए मेरे भाई, आपके गांव में आपके यहाँ इतना बड़ा इदारा हजरत कारी फैजुनूर साहब क़िबला के ज़ेर एहतमाम, इनके ज़ेर निगरानी सलाहियत सी इस्तेदाद लाइक़ फ़ाई असातिज़ा की निगरानी में तमाम तालिबान उलूम नबविया इल्म दीन मुस्तफ़ा के ज़ेवर से अपने आप को आरास्ता व पैरास्ता कर रहे हैं। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, अपने बच्चों को दीन की तालीम भी दिलाओ, उन्हें हाफिज़ कुरान भी बनाओ, आलिम दीन भी बनाओ, और आप वक्त की जो अहम जरूरत है, अपने बेटे को आप डॉक्टर भी बनाओ, आप प्रोफेसर भी बनाओ, आप इंजीनियर भी बनाओ, आप IAS भी बनाओ। हर डिपार्टमेंट में हमारे बच्चों का होना जरूरी है। जब हर महकमे में, हर कार्यालय में, हर जगह पर हमारे बच्चे होंगे, हमारे कामों के लिए हमें आसानी का सामना करना होगा। अगर हमारे बच्चे जाहिल रहेंगे, हर जगह पर हमें दिक्कत और दुश्वारी से हम कनार होना पड़ेगा। इसलिए खुदारा मैं आप सबसे ये बात कहकर अपनी बात तमाम करता हूँ, लोगों जागो, अपने अंदर बेदारी पैदा करो, अपने अंदर बेदारी पैदा करो, अपने बच्चों को तालीम याफ्ता बनाओ। अपने बच्चों के हाथों में कैरम बोर्ड की गोटियां नहीं, अपने बच्चों के हाथों में बैट और अपने बच्चों के हाथों में गेंद नहीं, अपने बच्चों के हाथों में दिल बहलाने के सामान ना दो, अपने बच्चों के हाथों में कलम थमा दो। जरूरत पड़े हमारा बच्चा जब कलम का सही इस्तेमाल करता है तो हमारी इज्जत और शान को 4 चांद लग जाया करते हैं। मगर इसके लिए एक आदमी की बेदारी से, एक आदमी के अमल की दुनिया में कदम रखने से मसला हल होने वाला नहीं। पूरी कौम को जागना पड़ेगा, पूरे समाज को बेदार होना होगा। सभी लोगों को अपने अंदर दीन की बेदारी पैदा करके अपने बच्चों को तालीम याफ्ता, अपनी बच्चियों को तालीम याफ्ता बनाना जरूरी है। हजरात, वो वक्त गुजर गया कि जब तालीमी मराकज नहीं थे, वो जमाना लग गया जब तालीम हासिल करने और बच्चों को तालीम दिलाने के मौके नहीं थे। लेकिन अब तो अल्लाह ने इतनी सहूलतें अता कर दी है, तकरीबन हर गांव में, हर बस्ती में 2-4-6 किलोमीटर पर एक बड़ा इदारा कायम है। उन इदारों के हवाले से अपने बच्चे को आप आशिक़ रसूल बना सकते हैं, आप कुरान आलिम दीन भी बना सकते हैं, और बड़े बड़े स्कूलों कॉलेजेस में, उन्हें यूनिवर्सिटियों में भेजकर अपने बच्चों को IAS भी बना सकते हो। अगर अल्लाह ने आपको दौलत दी है, आपको नवाजा है, अपने बच्चों को तालीम याफ्ता बनाओ, इससे तुम्हारा भी भला होगा, पूरे समाज का भला होगा, पूरी बिरादरी, पूरी कौम का भला होगा। आज के दौर में तालीम याफ्ता होना बहुत जरूरी है, वरना आप जान लें आपकी जिंदगी जहालत के साथ इस तरह गुजर गई, आपको इतनी दिक्कतों का एहसास ना हुआ। अभी तक के आपका मामला ये है, आप बैंक में पैसा निकालने जाते हैं, पेट्रोल भरना हुआ, किसी से भी आपने सहारा लिया, भैया जरा इसको भर दो, उसने आसानी से भर दिया। मगर कुछ लोग ऐसे भी आपको मिलते होंगे, आपने भरने के लिए फॉर्म कहा, उसने कह दिया मेरे पास टाइम नहीं, मैं बहुत जल्दी में हूँ, मेरे पास वक्त नहीं है। मैं आप सर्च करता हूँ, घंटा 2 घंटा इसी तरह
آپ पेट्रोल भरने के चक्कर में चक्कर काटते रहते हैं। अगर आपका बच्चा आने वाले वक्त में पढ़ा लिखा नहीं होगा तो कोई भी इंसान आपके बच्चे की मदद करने के लिए तैयार नहीं होगा। मैं आप सबसे कहना चाहता हूं, लोगों अपने बच्चों को अपाहिज मत बनाओ, अपने बच्चों को दूसरों का मोहताज मत बनाओ, अपने बच्चों को इस लायक बना दो कि हर काम वो खुद से करते नजर आए और दूसरों का काम करे, खुदा उसका सिला उसका सवाब उन्हें जरूर अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जाओ मेरे भाई, आप जरा समझदार हो जाए। हजरात, ये जिहालत का नतीजा है कि आज के दौर में कितने लोग ऐसे जिंदगी गुजर जाती है, 60 साल की उम्र हो गई मगर सही ढंग से बेचारे वजू करना नहीं जान पाते हैं, गुस्ल करने का तरीका नहीं मालूम है, लोटा बाल्टी उठाया चड्ढा पहन करके और नल पर नहाने के लिए चले गए, चड्ढा पहन करके नहाने के लिए चले गए, एक लोटा इधर मारा एक लोटा इधर मारा, ढंग से बदन भीगा भी नहीं और औरत का दुपट्टा पहन करके चले आए। मेरी कौम के लोगों, ये इल्म ना होने की वजह जिहालत की देन है कि जो तुम इस तरह से नापाक सारी जिंदगी रहते हो। मेरे भाई, कब जागोगे, कब जागोगे, तुम्हें होश कब आएगा, कब सीखोगे? बचपना गुजर गया, जवानी चली गई, बच्चे हो गए, पोते पर पोते हो गए, नाना दादा बन गए, अभी तक नहाने का ढंग नहीं सीख पाए हो। कब सीखोगे नहाने का तरीका? क्या कोई दूसरी उम्र आएगी, दूसरा वक्त आएगा, कोई दूसरा जमाना आएगा जब तुम्हें गुस्ल करने का तरीका लेना है, जब तुम वजू करना सीखोगे। ए मेरे भाई, जाग जाओ। अगर हमारा बच्चा, हमारी बच्चियां तालीम याफ्ता होंगी, वो खुद भी दीन पर अमल करती रहेंगी और हमें भी दीन का दर्स देती रहेंगी। इसलिए आप सबसे कहना चाहता हूँ, मुसलमानों, तालीमी मैदान में आगे बढ़ो। दुनिया तालीम के मैदान में कहां से बढ़ती जा रही है, मगर तुम्हारा हाल ये है, तुम्हारा हाल ये है कि दुनिया की सारी हुकूमत तुम्हारे हाथों में थी। दुनिया के अंदर अगर सबसे मकबूल और महबूब पसंदीदा कोई कौम थी तो वो कौम मुस्लिम थी, लेकिन कब तक के तुम्हारी महबूबियत का सूरज चमकता रहा, जब तक के तुमने शरीयत मुस्तफा पर अमल करके रखा, जब तक के तुम तालीम के दामन से वाबस्ता रहे, दुनिया तुम्हें सलाम करती रही, और जब से तुमने तालीम का दामन छोड़ा है, दुनिया तुम्हें गिरी निगाहों से देख रही है। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, ये लोगों, अगर बुलंदी चाहते हो, अगर कामयाबी चाहते हो, अगर उरूज चाहते हो, अगर सरफराजी चाहते हो, तो तालीम के दामन से जुड़ना होगा, तालीमी मामलात को अपने अंदर पैदा करना होगा। अगर तालीम नहीं है तो इंसान बिल्कुल बेजान पत्थर है। फरमाते हैं कि जाहिल इंसान, अनपढ़ इंसान सूखी भी लकड़ी की तरह है, सूखे हुए दरख्त के मानते। क्यों? इसलिए कि सूखा हुआ जो दरख्त होता है वो फल नहीं देता है, वो फूल नहीं देता है, वो साया नहीं देता है, वो खुशबू नहीं देता है। वो लकड़ी तो सिर्फ जलाने या चीर फाड़ कर काम में लाने के लिए वो लकड़ी मौजूद रहा करती है। इसी तरह जाहिल इंसान है कि खुद भी अपने आप को गुनाहों से बचा नहीं सकता है, दूसरों को गुनाहों पर मुतनब्बे कर नहीं सकता है, वो जहन्नम का ईंधन बनेगा। इसलिए खुदारा, मैं आप सबसे गुजारिश करता हूँ, लोगों, आप अपनी जिहालत को दूर करो, अपने बच्चों को जिहालत की दुनिया से बाहर निकालो। और हमारे नौजवान तबका है, नौजवान तबका जो बाहर शहरों में जाकर डिग्रियां हासिल कर रहा है, कोई यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, कोई कॉलेज में डिग्री हासिल कर रहा, कोई कहाँ तालीम ले रहा है, कहाँ तालीम ले रहा, 20 साल 18 साल 22-25 साल उम्र हो गई, मगर अभी तक हमारे समाज का नौजवान इधर उधर जा करके तालीमाते दुनिया से तो अपने आप को आरास्ता कर रहा है, मगर दीन की तालीम उसके पास रही है, कुरान की तालीम नहीं है, हदीस की तालीम नहीं है। मैं अपने नौजवान तबके से खास कर गुजारिश करना चाहूंगा, जहां कहीं भी तुम रहते हो, किसी शहर में रहते हो, जहां कहीं तुमने हॉस्टल में एडमिशन ले रखा हो, जहां कहीं तुमने कमरे लेकर और उसके बाद पढ़ाई करना शुरू किया हो, तो 24 घंटे में 23 घंटे दुनिया की तालीम के लिए रख लो, 24 घंटे में 1 घंटा दीन मुस्तफा सीखने के लिए तुम मुतय्यन कर लो। किसी अच्छे आलिम दीन से, बासलाहियत उस्ताद से तुम ट्यूशन कर लो, कोचिंग कर लो, तुम 23 घंटे तक दुनिया की तालीम लेते रहो, 1 घंटा दीन की तालीम लेते रहो। जब तुम डॉक्टर बनोगे, जब प्रोफेसर बनोगे, जब IAS बनोगे, वहीं पर अपने वक्त के बहुत बड़े दानिश्वर दीन भी बन जाओगे, दीन का नॉलेज भी होगा, दीन की मालूमात भी होगी, शरीयत मुस्तफा का इल्म भी होगा। लेकिन इसके लिए बेदारी जरूरी है, इसके लिए जागना जरूरी है। आपके अंदर, आपके दिलों में इस्लाम की वक़ार, इस्लाम के वक़ार और उसकी अज़मत पर मर मिटने का जज्बा होना चाहिए। हज़रात,
دیے زمانہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا اور تم کہاں تھے کہاں سے کہاں چلے گئے ہو حضرات ہم جب گئے ہیں شمشیر کف ہو کر چومے ہیں پاؤں میرے کوہ فلک نے بڑھ کر اور دست تو دست ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے بحر ظلمات میں دوڑا دیے کھوڑے ہم نے ایک زمانہ تھا دنیا سلام کرتی تھی آج ہم نے اپنے ہاتھوں سے اپنا قلم دوسروں کو تھما دیا اور ڈاکٹر اقبال کا یہ شعر پوری دنیا کی زمین کو جھنجھوڑ کر یہ اعلان کر رہا ہے اے اہل جہاں آو یہ جاگیر سنبھالو اے اہل جہاں آو یہ جاگیر سنبھالو ہم مملکت لوح و قلم بیچ رہے ہیں ہم مملکت لوح و قلم بیچ رہے ہیں اللہ کی بارگاہ میں ہماری دعا ہے رب قدیر ان تمام باتوں پر سب سے پہلے مجھ کو پھر ہماری قوم کے ہر بھائی بہن کو عمل کی توفیق عطا فرمائے پروردگار عالم ہمارے بولنے میں لفظاً یا معناً قصداً یا سہواً جو خطائیں سرزد ہوئی ہوں ان سبوں کو اپنے حبیب کے صدقہ و طفیل میں معاف فرمائے